सर वैसे तो वाहिद आवाज़ जो अंदरूनी इस्लाह की बात करती है, हिकमत अमली पे नज़रसानी करने की बात करती है, शायद आपकी है, लेकिन आपकी जमात को ज़्यादा पसंद नहीं आती। आज भी सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल हैं जमात के, सीनियर तरीन रहनुमा हैं जमात के, उन्होंने आपको मुतनब्बे किया है कि डिसिप्लिन रहिए तो यकीनन ये चांस जो है ये दिया जाएगा, और बसूरत दीगर वो अपनी वार्निंग दे चुके हैं। सलमान अकरम राजा साहब से इस इशू पे मेरी बात हुई और डिसिप्लिन जो है, मेरा ख्याल है कि कोई निशानदेही भी होनी चाहिए थी कि किधर डिसिप्लिन वायलेट हुआ, लेकिन बहरहाल ऐसी बातें मीडिया पे नहीं करनी चाहिए, किसी को भी परहेज करना चाहिए। और बाकी जो है, मैंने बारहा कहा है कि मैं सिर्फ चेयरमैन इमरान खान और बैरिस्टर गौर को जवाब दूं। मरवत साहब, एहतजाजी कमेटी का आप हिस्सा हैं या नहीं हैं? क्योंकि 48 घंटे पहले आपने कहा कि आपको बता दिया गया है आप हैं, और कल वजीर इत्तलात शेख वकास अकरम हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा कि नहीं जनाब आप नहीं हैं, ये फैसला तो अभी होना है और वो फैसला करेंगे जमात वाले कि आपको रखना है कि नहीं। मेरी ख्वाहिश है अगर वो शामिल नहीं करते हैं उनकी मर्जी है, बाकी खान साहब ने तो कल कह दिया था। लेकिन अगर मुझे वैसे महसूस होता है कि शायद हमारे कुछ दोस्त नहीं चाहते हैं कि मैं एहतजाजी कमेटी में हूं, तो लिहाजा अगर मेरे बगैर वो समझते हैं कि कंफर्टेबल हैं तो मुझे कोई इतराज नहीं है। और मरवत साहब, एक फैसला कुन जंग की बात कर रहे हैं आप चीफ मिनिस्टर साहब, क्या ये फाइनल पुश है? जनाजे पढ़ने के बयानात दे रहे हैं नाउजुबिल्ला सर। एहतजाज तो फैसला कौन ही होना चाहिए। गंडापुर साहब की इस बयान की तो मैं तायीद करता हूँ। मेरी अभी उनसे कोई 10 मिनट कबल बात हुई और इसी एहतजाज के हवाले से बात हुई। गंडापुर साहब, बैरिस्टर गौर, अली मोहम्मद खान और चंद और साथी हैं जो मेरे से कुछ न कुछ मामलात पे बात कर ही लेते हैं। बाकी जो है 99% जो हमारे दोस्त हैं, कोई ना कोई हमारे मसले पैदा हो जाते हैं और मुझे समझ ही नहीं आती है। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब की आमद का मैंने खैर मकदम किया, कल खान साहब के सामने उनको हिमायत का यकीन दिलाया और कभी उनके खिलाफ कोई बात नहीं की थी। तो लिहाजा ऐसे बयानात आके मेरी हौसला शिकनी का बाइस बनते हैं और वर्कर्स में भी तशवीश पाई जाती है कि ये इनके सीनियर्स को क्या हो गया है। लेकिन बहरहाल खान साहब ने चूंकि ममानियत की है कि पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात जो हैं वो मीडिया से हम सामने न लाएं। और दूसरी बात ये है कि आज सलमान अकरम राजा साहब से मेरी बात हुई और मेरा ख्याल है कि हमने उसको सॉर्ट आउट कर दिया। और मजीद जहाँ तक एहतजाज का ताल्लुक है, एहतजाज जो है हतमी होना चाहिए, क्योंकि ये जो पहले एहतजाज हुए वो बेनतीजा रहे और खान की रिहाई जो है वो बगैर एहतजाज के मुमकिन नहीं है। एहतजाज जो है किस तरह होना चाहिए, इसी हवाले से चूंकि मैं एहतजाज करता आया हूँ तो एक तजर्बा था और मैं अपनी खिदमत वॉलंटियरली पेश कर रहा था खान साहब को। इसमें क्रेडिट की बात जो आपने की है, यही बात खान साहब ने मुझे कही थी कि पार्टी के रोमा कहते हैं कि क्रेडिट ये ले जाता है। अब क्रेडिट जो है कोई अटर्नी तो है नहीं कि मैं जेब में डाल के भाग जाता हूँ। क्रेडिट जो है वो काम करने पे, मार खाने पे, कुर्बानियां देने पे जो है वो क्रेडिट लोगों को मिलता है। और जिस वक्त क्रेडिट लेने का टाइम था उस वक्त तो मैं अकेला था, अकेली मैंने मैदान कारदार में सरपाट घोड़ा दौड़ाया। कोई अगर क्रेडिट लेने का मुतमन्नी होता तो आ जाता, वो भी उस वक्त 9 मई के बाद हमारे साथ एहतजाज और कन्वेंशन में शामिल हो जाता। लिहाजा खान साहब को मैंने ये कहा कि क्रेडिट बेशक कोई और ले जाए, लेकिन एहतजाज जो है कंसेंसस से होनी चाहिए। लेकिन अगर सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ने ये बात कही है, गर्चे खान साहब का फैसला एक टाइम में जब हो जाता है तो 2-3 दिनों के बाद अमल दरामद नहीं हो पाता है, तो लिहाजा मैं ऑन रिकॉर्ड ये कहना चाहता हूँ कि मैंने अपना हक अदा कर दिया। खान साहब को भी कहा, वर्कर्स को भी कहा, जलसे जुलूसों में भी कहा। लेकिन अगर ये हजरात मेरे साथ कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं तो बेशक मुझे एहतजाज से बाहर रखें, जिस तरह उनकी मर्जी है तो एहतजाज मरवत करें। साहब, आप कह रहे हैं कि एहतजाज के बगैर खान की रिहाई मुमकिन नहीं है, लेकिन वजीर आला गंडापुर साहब आज कह रहे थे कि उम्मीद है कि इतना मजबूर नहीं किया जाएगा और उम्मीद है कि पहली हल निकाल लेंगे। और इसी तरह रऊफ हसन साहब भी हमें कह रहे थे कि ख्वाहिशात से कई आगे मामलात चले गए हैं, हमारी बहुत बेहतरीन अब ताल्लुकात हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ। तो क्या देखा जाए, किसी ना किसी किस तरह ये हल निकाला जाएगा? एहतजाज के बगैर ही खान को जेल से निकालने की उम्मीद आपकी पार्टी में भारहा अभी भी है और शायद ठोस मालूमात की बिना पे है? हम सब की ख्वाहिश है
کہ ہم اس نہج پہ نہ جائیں، وہ اقدامات نہ اٹھائیں کہ دوبارہ جو ہیں پاکستان کے عوام اور لوگوں پہ ظلم کے پہاڑ توڑ دیے جائیں۔ ابھی یہ ڈی چوک پہ جو دھرنا ہوا ہے، ابھی تک ہمارے ورکرز اندر ہیں ہزاروں کی تعداد میں، اور ان کے ایک مقدمے میں خلاصی ہوتی ہیں، دوسرے میں گرفتاری ہوتی ہے۔ آئندہ جو احتجاج ہوگا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو علی امین خان نے بات کی ہے نا، اگر خان کو رہا کرانا ہے اور احتجاج کرنا ہے تو یہ آخری احتجاج ہوگا، حتمی ہوگا، کیونکہ کوئی راستہ اور نہیں ہے۔ عدالتوں سے امیدیں لگائے رکھے تھے، بے گناہ شخص پڑا ہوا ہے، 1.25 سال ہو گیا ہے اور کوئی امید پوری نہیں ہو رہی ہے۔ ساتھ میں جو یہ آئینی ترامیم آ رہی ہیں، اغوا اور ہمارے ایم این ایس کو توڑا جا رہا ہے، خریدا جا رہا ہے، یہ حرکتیں جو ہیں لامتنائی ہیں اور ان اینڈنگ ہے، ختم ہی نہیں ہو رہی ہے۔ تو لہٰذا اب ایک ہی، یا تو ہم نے سر جھکا کے ساری چیزیں سہنی ہے کہ چلیں جی ہم بزدل ہے اور جو یہ کرنا چاہیں، چونکہ طاقتور ہے، حکومت ہے، ریاست ہے، یا سر پھر اپنی خودداری کا، ایک خودی طرف کا، بزدلی ہے اپنی اور ایک آدمیت طرف کا، حکمت اپنی... عملی ہے۔ اس حکمت عملی کا مسئلہ یہ ہے سر کہ آپ نے اس سے پہلے وکلا کو چارج کرنے کی کوشش کی، کامیابی نہیں ملی، پھر آپ نے کسانوں کو متحرک کرنے کی کوشش کی، ناکامی ہوئی، پھر آپ نے ٹیکسز کی بھرمار پر احتجاج کرنے والے تاجروں پر بھی ہاتھ رکھا، ناکامی ہوئی، پھر آپ نے پنجاب کالج کے واقعے پر بھی آپ کے چند لوگوں نے سیاست کرنے کی کوشش کی، کامیابی نہیں ہوئی، اور اب طلبہ یونین کی بحالی سے بنگلہ دیش طرز پر طلبہ کو باہر نکالنے کی بات کی جا رہی ہے۔ یہ جتنے طبقات آپ نے گنوائے، ان سب طبقات پہ خود حکومت وقت نے جو ہیں ظلمتوں کے پہاڑ توڑے۔ کسانوں کے ساتھ پنجاب حکومت نے جو کیا تو کسانوں کا اپنا رد عمل تھا، اس کا پی ٹی آئی سے کیا تعلق تھا؟ گندم کی وہ جو قیمت کا تعین تھا اور جو باہر سے گندم لائی گئی جس میں ارب روپے یہ شہباز شریف صاحب کے بیٹے نے بطور کمیشن لیا، وہ اس میں ہمارا کیا کردار تھا؟ پھر جو ہے ٹریڈر پہ جو ٹیکس لاگو ہوئے ہیں، ایف بی آر کا فیصلہ ہے اور ٹریڈر ایک طبقہ ہے۔ ہم ہر مظلوم کے ساتھ اپوزیشن کے پارٹی کی حیثیت سے ہمارا کھڑا ہونا بنتا ہے، تو لہٰذا ہم نے ان کو اکسایا نہیں ہے، وہ خود آگے نکلے، ہم نے ان کے لیے آواز اٹھائی ہے۔ طلباء جو ہیں وہ ہمارا مستقبل ہیں، ہماری توقعات اور امیدوں کا محور ہیں، تو لہٰذا طلباء جو ہیں وہ اگر ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں اس وقت میں اور پاکستان کے لیے نکلے، یہ بھی تو سوچنا چاہیے نا۔ آپ بحیثیت اتنی سینئر صحافی، آپ یہ دیکھیں نا کہ کیا ملک میں جو ہو رہا ہے اس کی کوئی اخلاقی، قانونی، منطقی کوئی جسٹیفیکیشن قطع ہے؟ کلامی معاف، مگر ملک مروت میں صاحب کیا ہو رہا اگر یہ اتنے سیارے جو آپ نے بحران بتائے ہیں صحیح بھی بتائے ہیں، لیکن آپ لوگوں کی ناقص حکمت عملی، لیک آف یونٹی، فواد صاحب تو صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان مسائل کے باوجود، ان کے ہوتے ہوئے بھی، اس ویکیوم کے ہوتے، بحران کے ہوتے ہوئے، مشکلات کے ہوتے ہوئے آپ لوگوں کو موبلائز نہیں کر پا رہے۔ اوپر سے بشرا بی بی اور علیمہ خان کی دراڑ ایک مرکزی حیثیت اختیار کرتی جا رہی ہے کیونکہ کارکنان موجودہ قیادت سے مایوس دکھائی دے رہے ہیں۔ کارکنان کی مایوسی بجا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ کچھ تنظیمی اور اسٹریٹجیز میں کچھ غلطیاں تھی جس کی وجہ سے تھوڑا سا اعتماد کا فقدان پیدا ہوا۔ جہاں تک آپ نے علیمہ آپا اور بشرا بی بی صاحبہ کی بات کی ہے، یہ کوئی دراڑیں نہیں ہے، کیونکہ کوئی سیاسی متحارب گروپ تو ہے ہی نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف میں خود بار بار کہہ چکا ہوں، خان نے اگر اپنے اہل خانہ، بہنوں یا زوجہ کو سیاست میں لانا تھا تو بیرسٹر گور جیسے عام ایک سیاسی کارکن کو اٹھا کے چیئرمین نہ بنا تھا، وہ اپنے کسی خاندان میں کسی کو اپوائنٹ کر کے موروثی سیاست کو پروان چڑھا سکتا تھا۔ ہم بالخصوص میں، مجھ جیسے بہت سارے لوگ، ہم ایک خاص کے لیے خان کے ساتھ ہیں، نہ کبھی کسی موروثی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں۔ اگر گھر کے اندر، اور ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، کل میں جیل میں تھا، دونوں عظمیٰ خانم اور بشرا بی بی دونوں موجود تھے، اور گھروں کے اندر اگر کوئی معاملات ہوتے ہیں تو اس کا کوئی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے۔ سر آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں سسٹم میں ابھی بھی گنجائش ہے آپ کی؟ کیونکہ آج تو مریم نواز شریف صاحبہ نے بڑے وثوق سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اب بیٹھ جائیں چپ چاپ کر کے، اقتدار میں آپ نے اب کبھی نہیں آنا۔ یہ جی دیوانے کا خواب ہے، کیونکہ جس طریقے سے وہ خود اقتدار میں آئی ہے، کم از کم پورا پاکستان جانتا ہے۔ اگر یہ طریقہ اقتدار جائز ہے، اس پہ فخر کرنا چاہیے اور بڑھ کے مرنی چاہیے، تو پھر ماریں۔
बहरहाल मरियम बीबी की बातों में कोई रबत नहीं होता है, रटी रटाई बातें, कोई मंतिक की बात करें, कोई पाकिस्तान या पंजाब के लिए कोई मुस्तकबिल का लाएअमल बताएं, विजन क्या है, बस वही जो सती नबीयत की बातें होती हैं वही सुनने को मिलती। सर, आपको लगता है कि लोग अभी भी इमरान खान को इंटरनली मिसगाइड कर रहे हैं? फैसल चौधरी साहब ने भी इस को हाईलाइट किया कि उनको नई मालूमात दी जाती। लीमा खान साहब के हवाले से भी यही गिला किया गया पार्टी के अंदर से। आप भी कहते हैं कि अंदर से एक फैसला होता है और बाहर आता हूं तो उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। सो इज ही स्टिल बीइंग मिसगाइडेड? भाई यही मैं कह सकता हूँ, मुतमईन नहीं हूँ। अल्लाह करे कि ये मामलात सही हो जाए, कोई मैकेनिज्म इंस्टीट्यूशनलाइज हो ताकि इन चीजों का तदारुक हो सके। कोई बहुत सारा झूठ उनके सामने बोला जाता है, इसमें कोई शक नहीं है। कल मैं जब खान साहब के पास गया, एन उसी वक्त एक हजरत मेरी गैबती कर रहे थे और झूठ बोल रहे थे। तो लिहाजा ये चीजें चलती रहती हैं, और पता नहीं ये सियासत में ये जो जितनी एनर्जीज अपने हमारे दोस्तों ने मुझ पे जाई की है ना, इतनी एनर्जी कोई ये हमारे मियां नवाज शरीफ साहब पे या पीपल पार्टी पे जाया करते तो कम से कम कोई फायदा तो होता।